मेरे ख़ानदान, मेरी फैमिली और मेरे अज़ीज़ व अक़ारब ने भी कुर्बानियाँ दी। आज भी दर्जनों अफसरान अफवाज पाकिस्तान में अपने पाक सरज़मीन की हिफाजत के लिए जदोजहद में मसरूफ़ हैं। मैं ये फ़ख्र से कहती हूँ कि मेरे ख़ानदान से लेफ्टिनेंट फराज शहीद जो है उसने अपना पाक लहू जो है इस धरती माँ पे निछावर किया। और मैं ये भी बताना चाहती हूँ कि मेरे हलके से सजीतगढ़ बॉर्डर से 10 मिनट की ड्राइव पे मकबूजा जम्मू कश्मीर है और बचपन से लेके उम्र के इस हिस्से तक हम उस पाक फौज के जवानों को सीना तान के तपती धूप में, बरसती बारिश में, मौसम की जिस तरह की भी शिद्दत हुई, उन्हें मैंने बगैर साए के उस बॉर्डर की हिफाजत करते देखा है। मैंने सीना तान के उन्हें हिंदुस्तान की जाहरियत का मुकाबला करते देखा है और क्रॉस बॉर्डर फायरिंग के नतीजे में मैंने उन शहीदों को, उनकी लाशों को, उनके ख़ानदानों को अपनी आंखों से उस तरह बिलखते भी देखा है और खुशियों का इजहार करते भी देखा है। मैंने उन गाजियों को भी देखा है जिन्होंने हिंदुस्तान की हर जाहरियत का मुकाबला करके इस पाक सरजमीन का जो झंडा है उसको सरनगू नहीं होने दिया, जिन्होंने अपनी जानों के नजराने पेश किए लेकिन इस झंडे की हिफाजत की। तो साथियों, मेरे उस हलके से ही हमारे जनरल सरफराज सत्तार साहब का ताल्लुक था। अगर आपको याद हो, मैं यहाँ ये कहना चाहती हूँ कि ये जो वाक़यात जिनकी सीरीज़ के लिए आज हम आए हैं, ये को रातों रात एकदम से 9 मई ने जन्म नहीं लिया। बरसों ये जो आपको याद ही है, वो शेर जो है, वक्त करता है परवरिश बरसों, हादसा एकदम नहीं होता। ये जो बरसों परवरिश हुई, जनरल सरफराज सत्तार जिस दिन शहीद हुए, मेरे हलके से उनका ताल्लुक और मैं उनके घर में ताज़ियत के लिए गई तो उनकी फैमिली, उनकी बहनें, उनके भाई मेरा गिरेबान पकड़ पकड़ के मुझसे सवाल कर रहे थे कि जो मेरी जमात पीटीआई ट्रोलिंग करके एक रात में लाखों ट्वीट किए गए पाक फौज के खिलाफ और पाक फौज और कौमी सलामती के अदारों को हिंदुस्तानी फौज को खुश करने के लिए, राह से अपनी वफादारियां निभाने के लिए दानिस्ता या गैर दानिस्ता मेरे नौजवानों के ज़हनों का इस्तेमाल हुआ। और आपने देखा कि एक ही रात में आपकी पाक फौज की रेटिंग जो है दुनिया के सामने किस तरह गिराई गई। वो कौन लोग थे? उन लोगों का एजेंडा क्या था? साथियों, ये एक ज़हन साजी का जो अमल है, ये गिराओ जलाओ की जो दाग बेल है, बदकिस्मती से इसका आगाज मेरी ही जमात से हुआ है। उस जमात ने 10 साल जो है इन नौजवानों के ज़हनों से खेला है। क्या आपने किसी सियासी जमात के अंदर फोर्स बनते देखी है? ये जो टाइगर फोर्स का क़याम था, उसके पास पर्दा भी यही सारा माइंडसेट था। उस फोर्स को इस दिन के लिए तैयार किया जा रहा था। तो मेरे मीडिया के मुअज़्ज़ज़ साथियों, आज कायदे आज़म की हम इस जो घर है, उस घर के अंदर कायदे आज़म के याद के साथ जुड़े जो बानी पाकिस्तान, ममारे पाकिस्तान, इस कौम के अजीम लीडर आज उनकी ये जली हुई बिल्डिंग
ہم سے سوال کر رہی ہے، ہم ان کی روح کے سامنے شرمندہ ہیں، کیونکہ قائد کے اس گھر کے اوپر حملہ کرنے والے کوئی اور نہیں، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ٹی ایل پی کی روش کو اختیار کر لیا، جنہوں نے ٹی ٹی پی قائد اعظم کا بلوچستان میں ریزیڈنسی بی ایل اے اور ٹی ٹی پی جلاتی رہی، جی ایچ کیو پہ حملے ٹی ٹی پی کرتی رہی۔ آج وہ کام جو دہشت گرد کر رہے تھے، جو پاکستان دشمن کر رہے تھے، جو پاکستان مخالف قوتیں جو ہیں وہ پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے گزشتہ 75 سال سے پاکستان میں اس قسم کا سین، اس قسم کا میڈیا کے اندر رونما کرنے کے لیے ایونٹ جہاں انویسٹمنٹ کر رہے تھے، وہ یہ نہیں کر سکے جس سے وہ گھر کے چراغ نے گھر کو آگ لگائی ہے۔ اور گھر کو جب آگ لگی گھر کے چراغ سے، تو اس شیطانی سوچ سے اللہ کا گھر بھی محفوظ نہیں رہا۔ جہاں قائد اعظم کا گھر جلا، جہاں پاک فوج کے کور کمانڈر کے حساس قسم کے جو دفاتر تھے اور ان کے اندر حساس معلومات تھی، قومی سلامتی کے ساتھ جڑا ایک خزانہ تھا، اس کو جلایا گیا۔ اس شیطانی سوچ نے اللہ کے گھر کو بھی نہیں بخشا۔ تو میرے ساتھیوں، ہمیں یہ سوچنا ہے کہ میرا یہ نوجوان میں ان نوجوانوں سے مخاطب ہونا چاہتی ہوں کہ نوجوانوں، آپ اس قوم کے اسکڈ میزائل ہیں، آپ اس قوم کے غوری میزائل ہیں۔ ہمیں فخر ہے کہ ہمارے نوجوانوں میں اللہ نے خدا داد صلاحیتوں کا بارود بھرا ہے، لیکن میرے قوم کے مستقبل کے معماروں، آپ کو ایک لمحے کے لیے سوچنا ہے کہ یہ اسکڈ میزائل اور غوری میزائل جو ہیں، یہ تو ہمارے تیار اس لیے کیے جا رہے تھے کہ ہم نے دشمن کے ٹارگٹ کو ہٹ کرنا ہے۔ تو میرے ان نوجوانوں کو جنہوں نے اپنے ملک کی قومی وقار، تشخص اور اساس پہ حملے کے لیے استعمال کیا، وہ بیرونی آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے، افواج پاکستان اور قومی اداروں کی تضحیک کے لیے یہ جو ڈرامہ رچایا گیا، یہ جس سوچ کی آبیاری کی گئی، یہ پاکستان کے لیے زہر قاتل ہے۔ میں ایک پاکستانی کی حیثیت سے، بارڈر پہ رہنے والے ایک شہری کی حیثیت سے، میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ جماعت جس کا نعرہ تھا کہ ہم نے تبدیلی لانی ہے، ہم نے گلے سڑے نظام سے پاکستان کو نجات دلانی ہے، اس جماعت کے اندر کچھ ایسے شرپسند آئے۔ خان صاحب، سیاستدان گرفتار ہوتا ہے، یہ سیاست کا حسن ہے۔ سیاستدان اندر بھی جاتے ہیں، جیلیں بھی کاٹتے ہیں، ان پہ مقدمے بھی بنتے ہیں، وہ بے گناہ بھی ہوتے ہیں، وہ سیاست کے اس سفر میں پھر سے شروع کرتے ہیں اپنا سفر۔ یہ کون سی سیاست ہے جو پاکستان میں آپ متعارف کرا رہے ہیں کہ سیاستدان اگر جیل جائے گا اور اس کا فالوور جو ہے وہ اپنے گھر کو ایک شخص کی انا کی تسکین کے لیے بھینٹ چڑھا دے گا، ایک شخص کی خوشی کے لیے وہ اپنی دھرتی ماں کو زخمی کر دے گا، چور چور کر دے گا؟ یہ سیاست نہیں ہے۔ میں 22 سال سے سیاست کر رہی ہوں، 22 سال سے میں نے اس ملک کے لیے جدوجہد کی ہے، ایک کاز کے لیے لڑ رہے ہیں، اپنی ذات کے لیے نہیں لڑ رہے ہیں۔ تو وہ کون سا سیاستدان ہے جو اپنی ذات کے لیے اپنی کاز کو قربان کر دیتا ہے؟ اور یہ ہماری نیشنل کاز کی توہین ہوئی ہے، یہ ہماری پبلک کاز جو ہے اس کا قتل عام ہوا ہے۔ تو خان صاحب،
ये बड़ा अहम इस वक्त जो टर्निंग पॉइंट है आपकी सियासत का भी, आपको सोचना पड़ेगा कि वो कौन से ऐसे अनासर हैं, वो कौन से टोले और सियासी यतीमों और यरगमाली हाईजैकरों का ग्रुप था जिन्होंने आज आपको, जो आपका बयानिया था, आपको सियासी मुखालिफ के खिलाफ लड़ना चाहिए था, आपको उन्होंने कौमी अदारों और अफवाज पाकिस्तान के सामने लाके खड़ा कर दिया, क्योंकि आपकी मुखालफत, आपका सियासी एजेंडा अपने सियासी मुखालफिन के लिए है। ये कैसे हो गया कि आप रियासत पे चढ़ दौड़े, आप रियासत पे हमले करके और खुशी महसूस करें। मैं खान साहब आपकी टीम में रही हूँ, मुझे अच्छी तरह से अंदाजा है कि आपकी तस्कीन किस चीज में है। आप एक ही बात बार बार कहते थे, रेपिटिशन रेपिटिशन रेपिटिशन, हैमरिंग हैमरिंग हैमरिंग। एक बात को बार बार दोहराओ कि लोगों के जहनों में नक्श